बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन। देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाज़रीन, दानिया मलिक उर्फ दानिया शाह ख़बरों में रहने का गुर कुछ लोगों को आता है, और ख़ास तौर पे टिकटॉकर्स जो हैं वो इस तरह के पहलू ढूंढते रहते हैं कि किसी न किसी तरह से सोशल मीडिया में इन रहे। लेकिन इस वक्त कुछ खबरें हैं हमारे पास दानिया शाह और हकीम लोहापाड़, इन दोनों के दरमियान अलहदगी हो चुकी है कि नहीं, क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी सुनने में आ रही हैं कि दोनों अलग अलग रहे हैं, और हकीम लोहापाड़ जो बयान देते हैं या जो बताते हैं उसके बिल्कुल ही बरक्स दूसरी तरफ कुछ हो रहा होता है, और इन दोनों की बातें जो हैं आपस में मैच नहीं कर रही। और कुछ ज़राए बताते हैं कि शायद अब ये दोनों जो हैं अपने रास्ते अलग कर रहे हैं। लेकिन देखिए आने वाले वक्त में क्या होता है, मैं आपको इस बारे में कुछ डिटेल्स बताऊँगी, कुछ एक्सक्लूसिव खबरें हैं हमारे पास। और इसके अलावा नादिया खान एक बड़ा ही ज़बरदस्त नाम है, आप जानते ही हैं उनको। मॉर्निंग शो से उन्होंने आगाज़ किया, उससे पहले एक दो ड्रामास भी किए, अंकल सरगम के साथ आया करती थी, और उसके बाद मॉर्निंग शो से एकदम गायब हो जाती हैं, और उसके बाद दोबारा से जब सामने आती हैं तो ड्रामास में भी आ रही हैं। लेकिन वो पहले वाली बात नहीं जो पहले नादिया खान का एक मॉर्निंग शो जियो में हुआ करता था। कहते हैं कि उस तरह का मॉर्निंग शो और वो नादिया खान जो है दोबारा देखने को नहीं मिली। लेकिन फिर भी नादिया खान ने अपने आप को ज़िंदा रखा अपने यूट्यूब चैनल के ज़रिए भी, और इस वक्त एक प्रोग्राम में वो को होस्ट है, समझ ले एक तरह से, या गेस्ट है या होस्ट है, जहाँ पर वो बहुत से ड्रामास के ऊपर क्रिटिसाइज़ करती दिखाई देती है। यहाँ पर भी उनके ऊपर बहुत क्रिटिसिज्म होता है कि ड्रामास में इतना उनका एक एक्सपीरियंस नहीं है, जबकि ये चीज़, ये क्रिटिक्स जो है ये उन लोगों का काम है जो इस फील्ड में बड़े पुराने हैं, मंझे अदाकार हैं, अदाकाराएँ हैं, वो तो करें। लेकिन फिर भी नादिया खान को कहते हैं कि वो गुर आता है कि किस तरह से इन रहना है। वो इस तरह के कुछ कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट्स भी देती रहती हैं, जिस तरह के एक बहुत ही कंट्रोवर्शियल ड्रामा था, और उस ड्रामे में जो एक कल्चर दिखाया गया, कौम लूत का एक नज़ारा आपने उस ड्रामे के अंदर देखा, और इसे लोगों ने बहुत क्रिटिसाइज़ किया। बरज़ख उस ड्रामे का नाम था, जिसे पाकिस्तान में बैन कर दिया गया, यूट्यूब से भी अब वो रिस्ट्रिक्शन है, उसके ऊपर आप नहीं उसको देख सकते। तो इस ड्रामे के ऊपर उन्होंने कहा कि इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है, और कुछ इस तरह की बातें की जिस पर लोगों ने उनको बहुत क्रिटिसाइज़ किया। चलिए ये चीज़ें तो गुजर गई, लेकिन अब नादिया खान ने हलाला के हवाले से एक बड़ा ही खौफनाक, मैं कहूँगी, इंकशाफ किया है। नादिया खान जिन्होंने, उनके बकौल 2 शादियाँ की, कुछ लोग कहते हैं 3 शादियाँ की, लेकिन 2 शादियाँ हम लोग भी जानते हैं। तीसरी शादी के बारे में हमेशा से एक वो डाउट ही रहा है, लेकिन जब वो खुद कहती हैं कि 2 शादी हैं तो फिर 2 ही शादियाँ मानिए। उनके जो छोटे बेटे हैं उनके बारे में कहा जाता है कि गालिबन वो उनके दूसरे शौहर से है, लेकिन ऐसा नहीं है, बल्कि ये सुनने में आया है कि उसे अडॉप्ट किया गया। वही वो खुद बताती हैं, तो हम उसी बात को मानेंगे जो वो बताती हैं। अच्छा, इन तमाम बातों को एक तरफ रख कर नादिया खान अपनी ज़िंदगी से बहुत खुश है। उनकी ये जो शादी है इस वक्त, इस शादी में वो बहुत मुतमईन है। इस शादी में अपने शौहर के साथ, फैसल साहब के साथ की बहुत वीडियोस भी बनाती हैं, और बज़ाहिर नहीं बल्कि वाकई लग रहा होता है कि इनके दरमियान एक बड़ी अच्छी केमिस्ट्री है, केमिस्ट्री दिखाई दे रही होती है, और एक अच्छी खुशगवार ज़िंदगी गुजारी है, अपने शौहर के घर में उनके साथ रह रही हैं। तो नादिया खान ने हलाला के बारे में क्या बताया ये मैं आपको बताती हूँ, लेकिन उससे पहले ज़रा दानिया की तरफ आते हैं। जनाब, दानिया के बारे में आप सब ने खबरें तो सुन ही ली होंगी, उसको रिपीट करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। एक वीडियो जो है वो वायरल होती है, टिकटॉक की वीडियो है, जिसमें वो एक शख्स के साथ, एक लड़के के साथ नज़र आती हैं। वो लड़का जो है उसके सर पे, उसके कंधे पे हाथ रख रही हैं, कभी वो इनको गजरे पहना रहा है, कभी ये दोनों बड़े ही खूबसूरत अंदाज में वॉक करते हुए जा रहे हैं, और फिर वो कहती हैं कि मैं दुनिया को बता दूं कि तुम कौन हो, तो वो इसको चुप करा देता है, और इस तरह की चीज़ें। जब लोगों ने ये वीडियोस देखी तो लोगों ने कहा कि ये क्या हो रहा है, हकीम लोहापाड़ की तरह है ये दानिया जो है ये अब किसके साथ नज़र आ रही है, और ये लड़का जो है ये कौन है दरअसल। अच्छा, जैसे ये वीडियो मंजर आम पर आती है उसके बाद यहाँ से तो खामोशी है, दानिया कुछ नहीं कहती। लेकिन दानिया के जो शौहर है, यानी कि हकीम लोहापाड़, जिन कहते हैं कि वो हकीम भी हैं, वकील भी हैं, वो आते हैं सामने और वो कहते हैं कि जी ये लड़का जो है इसे मैंने खुद जो है चुना है। अब किस लिए चुना है? वो कहते हैं कि बेसिकली ये इसके पास कोई नौकरी नहीं थी, मैंने इसको नौकर रखा, और इसको ये मेरा लड़का मुलाजिम है, गरीब शख्स था, उनके पास मुलाजमत की दरख्वास्त देकर आया, कैमरामैन और एडिटिंग का इसको काम आता था, तो मैंने इसको बतौर मुलाजिम भर्ती कर लिया। अब दानिया शाह के मज़ीद शौहर कहते हैं कि वो एक आज़ाद ख्याल शख्स है, उन्होंने अपनी अहलिया को मुकम्मल आज़ादी दे रखी है, चाहे वो ड्रामों में काम करें, चाहे वो जो भी करें, मॉडलिंग करें। दानिया मेरी बीवी थी, है और रहेंगी। दानिया शाह मेरी बीवी होते हुए अपनी मर्ज़ी की ज़िंदगी जी रही है, जैसा कि उसको जीने का हक है। अच्छा, यहाँ पे दानिया शाह इस शख्स के साथ बैठी है और कह रही है कि आज मैं आप सबको बताऊंगी कि मेरा और शाहजेब का क्या ताल्लुक़ है, जिस पर शाहजेब उन्हें मज़ीद कुछ कहने से रोक देता है। टिकटॉक पर शाहजेब नामी शख्स कौन है, मैं इसके बारे में भी आपको बताती हूँ। लेकिन अब यहाँ पर एक और बात बड़ी अजीब की हकीम लोहापाड़ साहब ने, कहते हैं कि दानिया के साथ ये जो शख्स मैंने मुलाजिम रखा है ये बेसिकली ख्वाजा सरा है।
اور یہ خواجہ سرا ہے، اس لیے میں نے اس کو اپنی بیوی کے ساتھ کام کرنے دیا ہے، اور یہ تو صرف ایک ٹک ٹاک کی ویڈیو بنا رہی ہے۔ حیرت انگیز طور پر یہ شخص جس کا نام شاہزیب ہے، اس کا پورا نام شاہزیب ویر ہے۔ شاہزیب ویر کے ٹک ٹاک پر 7.8 ملین فالوورز ہیں اور سوشل میڈیا پر وہ کافی مقبول بھی ہے۔ شاہزیب کے اکاؤنٹ پر مزید ٹک ٹاک ویڈیوز میں دانیہ شاہ کو دیکھا جا سکتا ہے، جس میں وہ شاہزیب کے نئے بیوٹی سیلون کے لیے تشہیر کرتی ہوئی نظر آتی ہے، یعنی کہ ان دونوں کا تعلق پرانا ہے۔ یہاں پر حکیم لوہا پاڑ کہتے ہیں کہ تعلق جو ہے وہ تو میرے ملازم رکھنے کے بعد بنا ہے، اور یہ تو خواجہ سرا ہے، جبکہ لوگ بتاتے ہیں کہ یہ خواجہ سرا نہیں ہے۔ آخر دانیہ شاہ کیوں نہیں اس بارے میں کچھ بولتی ہے؟ آپ کو یاد ہوگا کہ جب دانیہ کی عامر لیاقت مرحوم صاحب کے ساتھ جو ایک ناراضگی ناچاکی یا جو کچھ بھی تھی، تو اس میں عامر لیاقت صاحب ہمیشہ یہی کہتے رہے کہ کچھ بھی ایسا نہیں ہے، کوئی طلاق نہیں دی، کوئی علیحدگی نہیں ہوئی، لیکن دانیہ جو ہے وہ بتاتی رہی، کہتی رہی، اور جو کچھ بھی ہے وہ آپ سب کے سامنے ایک لمبی کہانی ہے جس کو ہم ریپیٹ نہیں کرنا چاہتے۔ اب ایک بار پھر سے ماضی جو ہے ہمیں دوبارہ اپنا عکس جو ہے دہراتا نظر آتا ہے۔ ایسے لگتا ہے کہ ایک بار پھر سے وہی عکس دکھائی دے رہے ہیں، جہاں پر حکیم لوہا پاڑ تو یہ کہتے دکھائی دیتے ہیں کہ میں ان کے ساتھ ہوں، لیکن دانیہ خاموش ہے۔ دانیہ کی ویڈیوز اس شخص کے ساتھ جس کے ٹک ٹاک پر فالوورز اس سے کہیں زیادہ ہے، وہ آخر اس کے پاس ملازم بن کر کیوں کام کرے گا؟ جس کا اپنا بیوٹی سیلون بھی ہے، وہ اس کے ساتھ کام کیوں کرے گا؟ آخر ایسا کیا ہے جو حکیم لوہا پاڑ اور دانیہ شاہ چھپا رہے ہیں؟ کہا یہ جا رہا ہے کہ دانیہ و حکیم الگ الگ گھروں میں رہ رہے ہیں اور ان دونوں کے درمیان اتنی کوئی آپس میں میل جول نہیں ہے، یہ کچھ ذرائع باتیں بتا رہے ہیں۔ اب دیکھیے کیا ہے اصل معاملہ، یہ تو ظاہر سی بات ہے وہ خود ہی لب کشائی کرے، یا پھر کوئی اندر کا بھیدی جو ہے، یا شاید شاہزیب ویر ہی کوئی انکشاف کر دے تو کرے، لیکن البتہ چیزیں کچھ ایسی ہیں جن کو دیکھ کر سن کر ایسا لگتا ہے کہ حکیم لوہا پاڑ جو ہے وہ معاملات کو چھپانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور دانیہ جو ہے وہ خاموشی اختیار کیے ہوئے ہے۔ اچھا، یہاں تو بات یہاں پہ تھوڑی ختم نہیں ہوتی ہے، لیکن مزید جو باتیں ہیں وہ کچھ ہمارے پاس نکل کر آ رہی ہیں، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی اگلی ویڈیو میں۔ اس وقت ذرا نادیہ خان صاحبہ نے جو حلالہ کے حوالے سے بتایا، ذرا آپ کو بتائیں۔ یہ انہوں نے حلالہ اپنے حوالے سے نہیں ہرگز بتایا۔ کچھ لوگوں نے یہ گمان کرنا شروع کیا کہ شاید نادیہ خان اپنے کوئی حلالہ کے بارے میں بات کر رہی ہیں، ہرگز ایسا نہیں ہے، بلکہ بات یہ ہے کہ جب ایک ڈرامے کی بات ہو رہی تھی، آپ کو معلوم ہی ہے کہ نادیہ خان جو ہے ڈراماز کے اوپر اپنے کرٹیکس جو ہے وہ دیتی رہتی ہیں اور بتاتی ہیں، میں نے جیسے کہ پہلے بھی ذکر کیا۔ تو ایسے میں نادیہ خان نے بتایا کہ کس طرح سے آج کل ایک بڑا ہی غلط قسم کا ٹرینڈ چلا ہوا ہے۔ وہاں پر انہوں نے اس پروگرام کے دوران ہی اپنے موبائل فون کے اوپر ایڈز کھول کر سنائے، اور جس میں حیران کن چیزیں تھیں، آپ یقین کریں رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ میں آپ کو بتاتی چلوں، حلالہ کا جو کانسیپٹ ہے، مختلف جو ہمارے علماء کرام ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ حلالہ جو ہے یہ کوئی پلان کر کے نہیں ہوتا۔ ہاں، اگر کسی کی طلاق ہوگی، میں ایک خاص فرقے کی بات کر رہی ہوں، وہاں پر اگر آپ کی طلاق ہو گئی ہے تو اس کے بعد اگر آپ نے اپنی مرضی سے کہیں شادی کی اور وہاں سے بھی طلاق ہو جائے تو پھر آپ شادی کر سکتے ہیں، یہ حلالہ کا کانسیپٹ ہے۔ لیکن حلالہ یہ سوچ کر کرنا اور یہ پلان کر کے کرنا کہ آپ اس شخص سے بھی طلاق لیں گے اور دوسرے شخص سے جسے آپ نے پہلے شادی کی ہوئی تھی، جس نے آپ کو پہلے طلاق دی تھی، اس سے نکاح کریں گے، تو یہ سراسر گناہ ہے اور یہ بہت بڑے گناہ کبیرہ کے زمرے میں آتا ہے۔ تو یہاں پر نادیہ خان نے حلالہ کے بارے میں کچھ ایڈز پڑھ کر بتائے، اور انہوں نے کہا کہ یہ جو ایک ڈرامہ ہے جس کے اندر منجوگی کے اندر ایک بڑا امپورٹنٹ میسج جو دیا جا رہا ہے حلالہ کے حوالے سے، منجوگی ایک ڈرامہ ہے، اس کے بارے میں اپنی رائے دیتے ہوئے انہوں نے یہ بات کہی کہ یہ حلالہ جو ہے یہ اس وقت اتنا خوفناک روپ اختیار کر چکا ہے کہ اگر آپ حلالہ کے بارے میں نیٹ پر لکھیں، آپ کو پتہ لگے گا کہ اس بارے میں باقاعدہ سینٹرز کھلے ہوئے ہیں، ایڈز چل رہے ہیں۔ اور اس میں نادیہ خان نے کیا کہا میں تو آپ کو بتا بھی نہیں سکتی، میں انہی کی زبانی آپ کو سنا دیتی ہوں کہ نادیہ خان جو ہیں حلالہ کے بارے میں کس طرح کے ایڈز اس وقت سرکولیٹ کر رہے ہیں اور کتنا فالوورز ہے ان کا، اور لوگ ان کو کتنا اپروچ کر رہے ہیں۔ یہ ذرا آپ انہی کی زبانی سنیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، دین سے آگاہی حاصل کرے اور کتب کا مطالعہ کرے، اور دیکھیے کہ بڑے بڑے علماء کرام نے اس بارے میں کیا فتاوے دیے ہیں، نہ کہ یہ کہ آپ اس طرح سے بس بغیر سوچے سمجھے چیزوں کے اوپر عمل کرے۔ کسی بھی بات کو عمل کرنے سے پہلے، کسی بھی بات پر عمل کرنے سے پہلے اس کی ڈیپتھ میں جانا، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہتے ہیں وہ جاننا، اور پھر علماء کرام کا اس کے اوپر کیا فتویٰ موجود ہے اس کو جاننا بہت ضروری ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ بیکم اے بزنس، ہمارے یہاں یہ میسج اس ٹائم پہ دینا بڑا ضروری تھا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے حلالہ سینٹرز بن گئے ہیں۔ اوہ ریلی؟ آپ آن لائن صرف لکھیے حلالہ سینٹرز، میں آپ کو اس کا ایڈ دکھا دوں، یہاں پہ اوپن ہمارے ادھر بہت علاقوں میں آس پاس ایڈ سنیے، کیونکہ اپنے شوہر سے دوبارہ نکاح کرنے کے لیے حلالہ ضروری ہے۔ نہیں سوری، ایک سیکنڈ، یہ دوسرا والا، بہت سارے ایڈز ہیں۔ ہاں جی، جو خواتین بھی حلالہ کروانا چاہتی ہیں اس باکس پہ ہم سے رابطہ کریں، مجھے تو الیگل ہوگا کیونکہ یعنی ایک سیکنڈ، یہ ضروری ہے حلالہ کے لیے۔
حلالہ کے لیے ایسے افراد کو کوئی قابل بھروسہ شخص میسر نہیں ہوتا جس پر اعتماد اور بھروسہ کیا جا سکے، اور اگر آپ کو کسی ایسے شخص کی تلاش ہے جو نکاح سے لے کے طلاق تک کے مرحلے کو خوش اسلوبی سے سر انجام دے تو آپ مکمل اعتماد کے ساتھ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں حلالہ سے۔